Welcome to Al Hikmat Podcast. अस्सलाम वालेकुम। अब हम कुरान सीरीज ख़त्म करने के बाद प्रॉफिट सीरीज में एंटर कर रहे हैं और 7 नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत अर-रहीक अल-मख्तूम की भी एपिसोड्स देखेंगे। ऐसे एपिसोड्स देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए आज की इस गहरी चर्चा को शुरू करते हैं। आज हमारे पास पैगंबर अय्यूब अलैहिस्सलाम की कहानी का जरिया है। ये कहानी मतलब सब्र, आजमाइश और एक अटूट ईमान की मिसाल है। हम देखेंगे कि कैसे एक इंसान जिसके पास सब कुछ था, दौलत, इज्जत, औलाद, उससे सब कुछ छीन लिया जाता है, लेकिन उसका यकीन नहीं डगमगाता। बिल्कुल। और ये कहानी सिर्फ एक तारीख का वाकया नहीं है, इसमें उन सभी लोगों के लिए, मतलब हम सब के लिए गहरे सबक छिपे हैं जो अपनी जिंदगी में मुश्किलों का, बीमारियों का या किसी भी तरह के नुकसान का सामना कर रहे हैं। जी, हम इस चर्चा में ये समझने की कोशिश करेंगे कि अय्यूब अलैहिस्सलाम का सब्र कैसा था और उनकी कहानी हमें आज क्या सिखाती है। तो कहानी शुरू होती है एक ऐसी शख्सियत से जो हर लिहाज से मुकम्मल लगती है। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम बेहद खूबसूरत, ताकतवर और बेपनाह दौलत के मालिक। उनके पास बड़ी बड़ी जमीनें थी, हजारों जानवर और अनगिनत नौकर चाकर थे। जी, और सबसे दिलचस्प बात यह है कि इस दौलत ने कभी भी उनके दिल में गुरूर पैदा नहीं किया। वो यतीमों, बीमारों और बेवाओं की मदद करते थे और कहते हैं कि बिना मेहमानों के खाना तक नहीं खाते थे। अच्छा। उनका किरदार इतना पाक था कि अल्लाह ने उन्हें अपनी कौम की रहनुमाई के लिए चुना, जो उस वक्त बुत परस्ती में डूब चुकी थी। उनका नाम अय्यूब भी बहुत मायने रखता है ना? हाँ, इसका मतलब है लौटने वाला या रुजू करने वाला। यानी वो हर मुश्किल में सिर्फ अल्लाह की तरफ ही लौटते थे। उनकी माँ हजरत लूत अलैहिस्सलाम की बेटी थी और उनकी बीवी राहिमा हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के खानदान से थीं। जी, और उनके 12 बेटे थे जो सब नेक और फरमाबरदार थे। कुरान में भी तो उनकी पैगंबरी का जिक्र है, सूरह अन-निसा और सूरह अल-अनाम में। जी बिल्कुल, जहां अल्लाह ने उन्हें इल्म और हिकमत अता करने की बात कही है, वो सब्र और शुक्रगुजारी की एक जीती जागती मिसाल बन गए थे। और यहीं से कहानी में एक बहुत बड़ा मोड़ आता है, जब आसमान में फरिश्ते अय्यूब अलैहिस्सलाम पर रहमत भेजते थे तो इब्लीस मतलब शैतान को ये बात पसंद नहीं आई। हाँ, ये एक बहुत अहम नुक्ता है। इब्लीस ने दलील दी कि अय्यूब इसलिए शुक्रगुजार हैं क्योंकि अल्लाह ने उन्हें हर नेमत से नवाजा है। मतलब एक तरह से चैलेंज कर दिया। बिल्कुल, उसने कहा कि अगर ये नेमतें छीन ली जाएं तो वो भी नाशुक्रा बन जाएंगे। अल्लाह ने इब्लीस को बताया कि मेरा बंदा अय्यूब ऐसा नहीं है, और फिर अय्यूब अलैहिस्सलाम की आजमाइश का सिलसिला शुरू हुआ ताकि वो पूरी इंसानियत के लिए एक मिसाल बन सकें। और आजमाइशें एक के बाद एक आएं। पहले उनकी सारी दौलत चली गई, भेड़ें सैलाब में बह गईं, फसलें तूफान में तबाह हो गईं, सब कुछ। जी, और शैतान एक चरवाहे का भेष धरकर उन्हें ये खबर देने आया। वो ये सोचकर आया था कि अब वो शिकायत करेंगे, लेकिन उन्होंने शिकायत नहीं की। बिल्कुल नहीं। अय्यूब अलैहिस्सलाम ने कहा, वो दौलत मुझे किसने दी थी? मेरे रब ने। अब उसने वापस ले ली क्योंकि वो ही मेरी दौलत और मेरा मालिक है। ये जवाब सुनकर शैतान हैरान रह गया। इसके बाद दूसरी और शायद सबसे ज्यादा तकलीफदेह आजमाइश आई। एक जल्जिले में उनके सभी 12 बेटे और शागिर्द मारे गए। सोचिए जरा। इस बार शैतान एक उस्ताद के भेष में आया और इस हादसे को बड़े दर्दनाक तरीके से बयान किया। एक बाप और एक उस्ताद होने के नाते अय्यूब अलैहिस्सलाम की आंखों से आंसू तो बहे। हाँ, ये तो फितरी है। बिल्कुल, पैगंबर सबसे ज्यादा रहमदिल होते हैं, लेकिन उन्होंने तब भी अल्लाह के फैसले को कबूल किया। जब शैतान ने उन्हें उकसाने की कोशिश की तो उन्होंने उसे पहचान लिया। अच्छा। और कहा, मेरी औलाद, मेरी दौलत, सब कुछ मेरे रब की अमानत है। आजमाइश यही नहीं रुकी। इसके बाद अल्लाह ने उन्हें जिस्मानी बीमारी में मुब्तला कर दिया। जी, और ये बीमारी इतनी शदीद थी कि उनके जिस्म पर कोई सही जगह नहीं बची थी। लोगों ने उनसे मिलना जुलना सब छोड़ दिया। और ये सिलसिला 18 साल तक चला। 18 साल एक बहुत लंबा अरसा होता है। जी, और इस मुश्किल तरीन वक्त में जब दोस्तों और रिश्तेदारों सबने साथ छोड़ दिया, तब सिर्फ एक इंसान उनके साथ खड़ा रहा, उनकी वफादार बीवी रहीमा। हाँ, उनका किरदार इस कहानी में बहुत अहम है। बहुत अहम। उन्होंने बिना किसी शिकायत के अय्यूब अलैहिस्सलाम की खिदमत की। घर चलाने के लिए वो दूसरों के यहाँ काम करती थीं। और शैतान ने यहाँ भी पीछा नहीं छोड़ा। उसने शहर के लोगों के दिलों में ये वहम डाल दिया
کہ ایوب علیہ السلام کی بیماری چھوت کی ہے۔ جی، اور لوگوں نے ڈر کر ان دونوں کو شہر سے باہر نکال دیا۔ یہ تو بہت بڑا امتحان تھا۔ جس انسان نے کبھی ہزاروں لوگوں کو کھانا کھلایا تھا، آج اسے شہر سے نکالا جا رہا تھا۔ رحیمہ نے اپنے بیمار شوہر کو اپنی پیٹھ پر اٹھایا اور شہر سے باہر ایک جھونپڑی میں لے گئیں۔ ایوب علیہ السلام نے بعد میں کہا بھی تھا کہ انہیں سب سے زیادہ تکلیف جسمانی زخموں سے نہیں بلکہ لوگوں کے رویے سے ہوئی۔ ہاں، دوستوں اور دشمنوں کے رویے اور ان کی دوری سے ہوئی تھی۔ ایک دن رحیمہ نے ان سے کہا کہ آپ اللہ سے اس تکلیف کو دور کرنے کی دعا کیوں نہیں کرتے؟ اور ایوب علیہ السلام کا جواب حیران کرنے والا تھا۔ انہوں نے پوچھا، ہماری خوشحالی اور صحت کے دن کتنے تھے؟ رحیمہ نے کہا 80 سال۔ تب ایوب علیہ السلام نے کہا، میں اپنے رب سے شکایت کرنے میں شرم محسوس کرتا ہوں جب تک کہ میری مشکل کا وقت میری آسانی کے وقت کے برابر نہ ہو جائے۔ سبحان اللہ، یہ تو سوچ سے بھی پرے ہے۔ جی، جب شیطان ایوب علیہ السلام کو بہکانے میں ناکام رہا تو اس نے رحیمہ کو نشانہ بنایا۔ وہ الگ الگ بھیس میں ان کے پاس آیا۔ اچھا، کبھی ایک ڈاکٹر بن کر حرام طریقے سے علاج کی پیشکش کی، لیکن وہ ثابت قدم رہیں۔ رحیمہ ہر بار ثابت قدم رہی۔ اور پھر سالوں کے صبر کے بعد اللہ کی طرف سے مدد آئی۔ جی، حضرت جبریل علیہ السلام آئے اور کہا، اے ایوب، زمین پر اپنا پیر مارو۔ اور جب انہوں نے ایسا کیا تو وہاں سے گرم اور ٹھنڈے پانی کے 2 چشمے پھوٹ پڑے۔ ہاں، گرم پانی سے نہانے پر ان کے جسمانی زخم بھر گئے اور ٹھنڈا پانی پینے سے ان کی اندرونی بیماریاں ٹھیک ہو گئی۔ اللہ کے حکم سے وہ پھر سے ایک نوجوان کی طرح صحت مند اور طاقتور ہو گئے۔ ان پر سونے کی ٹڈیوں کی بارش ہوئی اور انہیں نئے لباس پہنائے گئے۔ جب رحیمہ واپس لوٹی تو وہ انہیں پہچان نہیں پائیں۔ وہ تو بالکل بدل گئے ہوں گے۔ بالکل۔ جب ایوب علیہ السلام نے بتایا کہ وہی ہیں تو دونوں خوشی سے رو پڑے اور اللہ کا شکر ادا کیا۔ اللہ نے رحیمہ کو بھی ان کی جوانی اور خوبصورتی لوٹا دی۔ جی، قرآن میں بھی اس واقعے کا ذکر ہے، اور ہم نے اسے اس کا پریوار واپس کر دیا اور ان کے ساتھ اتنے ہی اور دیے، ہماری اور سے ایک رحمت کے طور پر۔ حدیث میں آتا ہے کہ اللہ نے انہیں 16 بیٹے عطا کیے اور ان کی دولت بھی دوگنی کر کے لوٹا دی۔ جی، ایوب علیہ السلام کی کہانی صبر کے بعد ملنے والی رحمت کی سب سے خوبصورت مثال ہے۔ جب وہ ٹھیک ہو گئے تو ایک رات انہیں روتے لے دیکھا گیا۔ ہاں، یہ واقعہ بہت عجیب ہے۔ پوچھنے پر انہوں نے کہا، بیماری کے دنوں میں ہر رات مجھے ایک آواز سنائی دیتی تھی، اے ہمارے بیمار بندے، تمہارا کیا حال ہے؟ آج مجھے وہ آواز نہیں آئی، اسی لیے میں رو رہا ہوں۔ سبحان اللہ، ان کا دل اللہ کی پکار کا کتنا عادی ہو چکا تھا۔ صحیح بات ہے۔ یہ کہانی ہمیں سکھاتی ہے کہ دنیا کی ہر چیز، دولت، صحت، رشتے، سب اللہ کی امانت ہے۔ وہ جب چاہے دے اور جب چاہے لے لے۔ بالکل، اصل چیز مشکل میں ہمارا رویہ ہے۔ ہم اپنی چھوٹی چھوٹی پریشانیوں کو بہت بڑا سمجھ لیتے ہیں، لیکن ایوب علیہ السلام کی آزمائش کے سامنے وہ کچھ بھی نہیں ہے۔ بالکل، اور یہ ایک آخری وچار ہے جس پر غور کیا جا سکتا ہے۔ ایوب علیہ السلام کے زخموں نے ان کی دنیا کی چھوٹی سی زندگی کو خطرے میں ڈالا تھا، لیکن آج ہماری روحانی چوٹیں، ہمارے گناہوں اور شک، وہ ہماری آخرت کی ہمیشہ کی زندگی کو خطرے میں ڈالتے ہیں۔ یہ بہت گہرا نکتہ ہے، اس لیے شاید ایوب علیہ السلام کی دعا کی ضرورت آج ہمیں ان سے بھی زیادہ ہے۔ ربی انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین۔ اے میرے رب، بے شک مجھے نقصان پہنچا ہے اور تو رحم کرنے والوں میں سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے۔ جی، ہمیں بھی اپنے گناہوں پر اللہ سے اسی طرح پناہ مانگنی چاہیے۔ اللہ ہم سب کو معاف کرنے والوں میں شامل کرے۔ آمین۔